अस्सलाम वालेकुम। ये पैगाम है खलीफतुल मसीह अल ख़ामिस अज़्ज़ा ताला मिन रसूल अज़ीज़ के लिए, हुज़ूर के लिए। और मैं इसी ये ट्विटर पे मैसेजेस दे रही हूँ क्योंकि आपने तमाम बाकी मेरे रास्ते बंद कर लिए हैं। तो ये मेरी एक कोशिश है कि मेरा पैगाम आपको मिल जाए। हुज़ूर अब 1.5 दिन रहता है आपके खुतबे तक। मैं दोबारा आपको अर्ज करती हूँ कि खुदा के वास्ते इस मैटर को एड्रेस करें। ये मेरा मामला नहीं रहा, ये इस वक्त हर अहमदी बेचैन है, परेशान है, कुछ समझ नहीं आ रही किधर हम खड़े हुए हैं, क्या गाइडलाइंस हैं बाज मामलों के लिए। वो बेताब है इस वक्त, कश में है। हर जुमे को ऐसे अहमदी टीवी के सामने बैठे थे कि जब 11 दिसंबर के बाद कि शायद हज़रत साहब जिक्र कर लें, मगर आप नहीं करते। अपने बच्चों, आप रूहानी दुनिया आपको रूहानी बाप मानती है, अपने रूहानी बच्चों के जख्मों पे क्यों नहीं मरहम डाल रहे? ये इतना बड़ा क्वेश्चन मार्क है इस वक्त जमात में। आपकी खामोशी, आपने मतलब इतना भी कह दें कि हाँ इस वक्त मामला चल रहा है, बहुत लोगों के सवाल जवाब हैं, ये दुआ का वक्त है, आपने इसको एड्रेस एक्नॉलेज भी नहीं किया। और जितना वक्त गुजर रहा है उतनी बेचैनी बढ़ रही है लोगों की। मगर जो असल में जो बातें लोगों के अब सवाल उठ के हैं जो नहीं थे पहले, वो परेशान है और कोई उनके सवालों का जवाब नहीं दे रहा। मतलब आपने मुझे कहा, मैं 2 पॉइंट्स मैंने आज उठानी है। आपने मुझे कहा कि मैंने और भी लड़कियों को चुप करवाया है, तुम क्यों नहीं चुप होती? मैं इसलिए नहीं चुप हुई क्योंकि अगर मैं चुप होती तो मैं इंतहा का बेवफाई कर रही होती मेरे खुदा से। मैं फिर इंसानों को खुदा बना रही होती, शिर्क कर रही होती। वो कहते हैं ना कि जुल्म हो रहा हो तो उसको रोको। मैंने जो आवाज उठाई है वो उठाई इसलिए कि ये जुल्म खत्म हो। उन मासूम लड़कियां या लड़के जो भी दोनों हुई होंगे, उनको क्यों चुप करवाया गया? मैंने उस वक्त भी आपको कहा था ये ज्यादती है। वो बेचारी गरीब लड़कियां होंगी, गरीब घराने से होंगी, कोई उनके पास कोई चॉइस नहीं होगा और वो दब गई। आप मुझे नहीं दबा सके। कितने विक्टिम्स होंगे चचा ज़हूर, कितने विक्टिम्स? और क्यों हम चुप हो? जिसके साथ ज्यादती हुई है वो क्यों चुप हो? इतना गंद क्यों इकट्ठा हो गया जमात में कि आप मजलूम को आपको कहना पड़ रहा है कि चुप हो, कुर्बानी दो जमात के खातिर, कुर्बानी दो मेरे खातिर। ये कुर्बानी है? ये नहीं, ये कुर्बानी नहीं है। हर मजलूम को हक है, दीन भी उसको हक देता है, दुनिया भी देती है, कानून भी देता है कि जब उसके साथ गलत हो वो कहे मुझे इंसाफ मिले। मगर आपने तो बाकियों को भी चुप करवाया है। कितने लोगों को, कितने मजलूमों को आप चुप करवाएंगे? कितनी देर ये सिलसिला चलेगा? ये जुगार है चचा हुजूर, जुगार। इट्स अ क्विक फिक्स। अब जैसे पट्टी बैंडेड लगाने हैं, हालांकि सर्जरी की जरूरत है इस वक्त। मुझे किसी ने कहा तुम टाइम क्यों नहीं देती हुजूर को? एक तो आपको भी पता है, मुझे भी पता है और खुदा को भी पता है, मैंने आपको पूरा टाइम दिया। मैंने आपको प्लेंटी ऑफ टाइम दिया था और अब टाइम का वक्त ही नहीं रहा। एक किश्ती डूब रही है, मुंह तक पानी आया है, अभी टाइम चाहिए सोचने के लिए। सोचने का टाइम नहीं रहा। हम इस वक्त जमात टाइटैनिक बनी हुई है, डूब रही है इस वक्त। सवारियों को बचाएं हसाब, जो पैसेंजर्स हैं इस शिप पे। हमारी किश्ती को, हज़रत अलैहिस्सलाम की किश्ती को बचाएं। मगर आपकी जो खामोशी है
Your silence is speaking volumes. بہت لوگ گھبرا رہے ہیں اس خاموشی سے. تو پہلا خیر میرے یہ پوائنٹ تھا. اب میں دوسری پوائنٹ پہ آتی ہوں. اچھا اب دوسری پوائنٹ میں آ گئی. بات یہ ہے کہ آپ نے جب یہ بات کی تھی میرے سے, مجھے اتنا تھکا لگا تھا. اٹ واز شاکنگ فار می. مجھے لگ رہا تھا میرے نیچے زمین پھٹ گئی ہے. آپ نے مجھے کہا تھا کہ جب ایک نوجوان لڑکی ایک مرد کے سامنے جائے گی وہ کیا کرے. آپ نے مجھے, میں آپ کی بات کا خلاصہ دے رہی ہوں, مجھے کسی کو ایگزیکٹ ورڈز نہیں یاد رہ سکتے. آپ نے پھر وہ حوالہ دیا حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا, اور آپ نے کہا کہ یہ اسی طرح ہے کہ کتے کے سامنے گوشت رکھ لو تو کتا تو پھر منہ ہی مارے گا. چلیں یہ میں آپ کو کریڈٹ دیتی ہوں کہ آپ یہ مان رہے کہ یہ لوگ کتے ہیں, چلو یہ تو ایک آپ کو کریڈٹ جاتا ہے. مگر کوئی مرد کو کسی لڑکی کو ہاتھ لگانے کا کوئی رائٹ نہیں ہے, جتنی وہ کوئی لڑکی سمارٹ ہو یا پردہ نہیں کر رہی ہے, وٹ ایور دا ریزن از. ٹھیک ہے, اس کا کام ہے اپنی نظریں نیچے رکھنا. مطلب ہم عورتیں پردے کر کے ہم دم گھٹ کے ہیں ہمارے, اور مرد کیوں نہیں اپنی اسلامی ذمہ داری پورا کرتے اور اپنی نظریں کیوں نہیں نیچے رکھتے. یہ مطلب یہ کوئی جسٹیفیکیشن ہے چچا حضور؟ یہ کس قسم کا ماحول بن رہا ہے ہماری جماعت میں جدھر کوئی عورت سیف ہی نہیں ہے. ہم تو عورتیں تو اپنی اینڈ آف دا مطلب اپنی طرف سے تو اپنی ذمہ داری پوری کر رہی ہے, پردہ کر رہی ہے. مرد کیوں نہیں اپنی نیچے نظریں رکھتا کہ بھئی نہیں ایک نوجوان لڑکی سامنے آ جائے, پھر وہ کیا معصوم مرد, وہ تو بڑا معصوم ہے. ہر دفعہ عورت کے اوپر قصور آتا ہے اور مرد مظلوم بن جاتے ہیں. مطلب یہ کس قسم کا ماحول بن رہا ہے؟ یہ کیا ہے؟ میرے سمجھ سے باہر ہے. اور چچا حضور آپ دیکھ رہے ہیں کیا آپ جو لوگ آپ کی طرف سے چھنڈا اٹھا رہے ہیں وہ کس قسم کی زبان استعمال کر رہے ہیں, وہ کیا تہمتیں لگا رہے ہیں. کیا کوئی عورت کی کوئی سینکٹیٹی نہیں رہی, کوئی عزت نہیں رہی؟ چچا حضور کیوں نہیں آپ عورت کی عزت کی حفاظت کر رہے اس وقت؟ کیا آپ کو پتہ ہے آپ کا نمائندے بن کے وہ کیا گندی زبانیں استعمال کر رہے ہیں؟ یہ ہیں جماعت کے نمائندے, یہ ہیں آپ کے نمائندے. افسوس کی بات ہے یہ کہ میں کوئی جماعت کے ایونٹ بھی نہیں جا سکتی اور میں نے پورا پردہ کیا ہو, بغیر مرد مجھے کھورے. اب میں نے سائیکلنگ شروع کی تھی, یہ ہے ادھر کا حال ربا کا. سائیکلنگ شروع کی ہے, کوئی وقت نہیں ہوا جدھر میں باہر سائیکل جب میں کرتی تھی کہ کسی مرد نے اپنی نظر نیچے نہ کی ہو. یہ جو کمیاں ہیں جو اس کو آپ ایڈریس نہیں کر رہے, ہمارے اگلے جنریشن کے لیے معاملے خوفناک بن رہے ہیں. کیا وہ جو بچیاں بھی 2 سال کی ہیں, 20 سال بعد کیا حالات ہوں گے؟ مطلب چچا حضور میں خدا کے واسطے میں آپ کو خدا کے واسطے اپنی خاموشی توڑیں اور ان چیزوں کو ایڈریس کریں جو اس وقت کشمکش ہوئی ہے جماعت میں. بے چینی, بے تابی, کنفیوژن, بے بسی, دکھ, مطلب ان چیزوں کا جواب دیں. سوری, بہت پتہ نہیں آپ کو آپ کیا عملہ پہنچا رہی ہیں باتیں یا نہیں, مگر معاملے بہت خراب ہوئے ہیں اور کسی نہ تو کسی دن آپ نے بولنا ہوگا.